अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, द वॉइस ऑफ कश्मीर के श्रीनगर स्टूडियो पे तुहद मेज़बान जाहिद जावेद पेश खबर। आज कोर जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी हिंद गवर्नर मनोज सिन्हान भगवती नगर जमे कायम दर्दु कोविड हस्पताल दौरस दौरान हिच गवर्नर मनोज सिन्हान हस्पताल मज कोविड-19 मरीजन हंद बाबत कर आमतन इंतजाम साम। अत मौके पर दुत गवर्नर मौसूफन कोविड बेमारन यकीन तिहुंद जू बचाव बाबत गवर्नर इंतजामिया तरफ प्रत कह जरूरी कदम तुलने। गवर्नर इंतजामिया तरफ उस फैसला रात निन आव यथ मज तमाम वहन जिलन मज लॉकडाउनस मज 2 मई ताम हुरियर कर आमुत। अमे फैसलुक कहियाव डॉक्टरों सयासी तो समाजी तंजीमों खैर मकदम कोरमुत। तिमो वोनमुत अमे सत हेको अत वबाई बेमारी पे काबू प्रवित। लॉकडाउन कर यह वबा मजीद फैलने निश कापि रटनस मज मदद। जो ये फैसला लिया बहुत अच्छा फैसला लिया है। इससे लोगों को काफ़ी फ़ायदा होगा और जो ये चेन तोड़ने में ये एक अहम रोल अदा करेगा और इससे और यकीनी तौर से ये जो चेन टूट रही है। और क्योंकि किश्तवाड़ में पहले 83 आए, एक दिन 80 आए, अब 48 और 34 पर स्कोर पहुंचा है। तो आहिस्ता आहिस्ता ये चेन टूटेगी और लोगों को चाहिए कि वो इस फैसले का पालन करें, जो SOPs हैं उनका पूरा पालन करें और जो एडमिनिस्ट्रेशन की दी हुई हदायत हैं उन पर चले। रात गवर्नर इंतजामिया तरफ लॉकडाउनस मज मजीद हुरियर करने पत आव आज लुकन हुंद रद्द अमल रल मिल वुचन। कैंसो लुको लॉकडाउनस मज मजीद हुरियर कोरोना वायरस कापि रटने बाबत जरूरी करार दितमुत। तहम आव यह वुचन कह लुक अत खिलाफ। पेश अत सिलसिलस मज द वॉइस ऑफ कश्मीर के तरफ तैयार कोरमुत रिपोर्ट। वो ज़रूरी भी है, लेकिन इनको एडमिनिस्ट्रेशन को पहले चाहिए सोचना इस बात के लिए कि किस तरह ताजिरों का भी क्या होना चाहिए, उनका भी कुछ ख्याल करना चाहिए ताकि ताजिर भी आगे चल सके। सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स, जितने भी देखो जितने टैक्स ताजिर को ही भरना पड़ता है। गवर्नमेंट इस ख्याल से चल रही है कि चलो दुकानें बंद करने से कोविड ख़त्म हो जाएगा। मुझे नहीं लगता इस तरीके से कोविड ख़त्म हो जाएगा। गवर्नमेंट को चाहिए एक ट्राई बेसिस पर देखना चाहिए कि 24 घंटे का दुकानें खोल दो। जब 24 घंटे में दुकानें खुल जाएंगी तो लोगों का आना जाना इस तरीके से हो जाएगा ताकि लोग सोच सकते हैं कि चलो देर तक दुकानें खुली है, वहाँ पर कम से कम लोग आ सकते हैं। लेकिन जब इन्होंने ऐसा किया कि सारी दुकानें, सारी मार्केटें बंद कर दी, ऊपर से इतना जुल्म हो रहा है कि हर ताजिर परेशान है अपने एतबार से। इनको चाहिए, अगर ठीक है इन्होंने लॉकडाउन करना है, हमारे लिए ये सब है, लॉकडाउन हमारे लिए हो रहा है, हमारी ज़िंदगियों को बचाने के लिए, लेकिन कम से कम ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि घरों में लोग मर जाए। गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, जिस तरह इन्होंने कल यहाँ पर अपने टूरिज़म से वाबस्ता उन लोगों को पैकेज दिया, उसी तरीके से ये दुकानदारों का भी सोचना, उनको पैकेज देना चाहिए ताकि दुकानदार आगे चल के, ये तो पूरी गवर्नमेंट, पूरी हुकूमतों का जो जिस तरह से चल रही है हमारी वजह से चल रही है, दुकानदारों की वजह से, ताजिरों की वजह से चल रहे हैं। उनका सोचना चाहिए, पहले वही सोचना चाहिए कि किस तरीके से ताजिर सेफ़ रहे, उनका कारोबार सेफ़ रहे। जब इन्होंने ताजिरों को घरों में बंद कर रखा है, दुकानें बंद कर रखी है, कोई उनका भी कोई सोच नहीं है। आलमी सेहत तंजीम हिंद मेडिकल सर्वेलेंस अफसर डॉक्टर रविंदर पाल सिंगन आज पन्नस अकिस बयानस मज लुकन बांद कोरमुत जे तिमो बचवन पानस तो पन्नस अहल अयालस अमे वबा निश। तिमो लुकन मुतनबह कोरमुत जे यह वायरस हेके कांस अकिस ते पनुन शिकार बनवित, लिहाजा करें लुक समाजी दूरी अख्तियार। मैं डॉक्टर रविंदर पाल सिंह, सर्वेलेंस मेडिकल अफसर, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ा हूँ, जो पूरे रीजन में कोविड रिलेटेड सर्वेलेंस और इससे पहले वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज सर्वेलेंस में मैं इन्वॉल्व था। कोविड जो है ये एक बहुत ही घातक वायरस, जिसको हम SARS-CoV-2 वायरस या हम कोरोना वायरस के नाम से जानते हैं, ये बहुत ही तेजी से फैलने वाला वायरस है। इसके लिए हमें अपने आप को बचाने के लिए 3 बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों को अवॉइड करना है। सबसे पहले क्लोज एनवायरनमेंट, किसी भी ऐसे एनवायरनमेंट में जहाँ पे जो चारों तरफ से क्लोज है और वहाँ पे हम बिना मास्क के, बिना प्रोटेक्शन के बाकी लोगों के साथ ना जाएं। दूसरा इंपॉर्टेंट है क्राउडेड प्लेसेस, बहुत ज़्यादा लोग एक जगह जमा हों, वहाँ पे अवॉइड करें कि उन प्लेसेस में विदाउट प्रोटेक्शन हम ना जाएं। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है क्लोज कॉन्टैक्ट, जैसे हम यूजुअली देखते हैं दफ्तरों में या मार्केट प्लेस या शादी ब्याह या रिलीजियस गैदरिंग्स में लोग इकट्ठे होके एक ही जगह पे बैठ के साथ खड़े होके बातें करते हैं। दैट इज कॉल्ड क्लोज कॉन्टैक्ट, एक दूसरे क्लोज कॉन्टैक्ट में ना आए। अगर हम 3 ये इंपॉर्टेंट सीज को याद रखें तो हम ये ट्रांसमिशन को काफी हद तक रोक सकते हैं।
یپر ووت آز تہ شہر سرینگر کووڈ-19 کاپہ رٹنے باپت پور پٲٹھۍ لاک ڈاؤن بازر ٲسۍ مکمل بند تو سڑکن پٮ۪ٹھ اوس ٹریفک نابود تۄہہِ آسہِ ژیٚتس زِ کووڈ-19 وبہُک پھٔہلاو کاپہ رٹنے باپت آو راتھ 20 ضلعن منٛز مزید اکہِ ہفتہٕ باپت لاک ڈاونس منٛز ہُریر کرنہٕ یپٲرۍ روٗد آز پٹن گوشباگ مکمل پٲٹھۍ لاک ڈاؤن بازر ٲسۍ پوٗرٕ پٲٹھۍ بند تو سڑکن پٮ۪ٹھ اوس نہٕ گاڑین ہُنٛد یُن گژھُن نظرِ گژھان شہری سرینگر کِس بیمن علاقس منٛز چھِ لُکھ ہونٮ۪ن ہٕنٛدِس بڑوٕنِس تعدادس پٮ۪ٹھ نالان بیمنہِ روزن والٮ۪و باشندو ووٚن سٲنِس نُمٲیندس سۭتۍ کتھ کران زِ تِمن چھِ سُلہِ ژیٖرۍ پھیرنس تھورنس منٛز سخ دشوٲری یِوان تِکیازِ پرٛٮ۪تھ سڑکہِ تہٕ کوچس پٮ۪ٹھ چھِ ہتہٕ بٔدۍ ہوٗنۍ جمع آسان تِمو چھِ سرینگر میونسپل کارپوریشن کٮ۪ن حٲکمن پٮ۪ٹھ زور دیُتمُت زِ تِم کٔرِن جلدی یِمن ہوٗنٮ۪ن ہُنٛد چارٕ یُتھ نہٕ لُکن پھیرنس تھورنس منٛز کانٛہہ تہِ دشوٲری یی میں رہتے ہیں ہمارا نام ہے نذیر احمد کھانڈے کس جگہ پہ آپ رہتے ہیں عثمانیہ کالونی میں رہتے ہیں جی بتائیں کیا مشکل ہے تو مشکل یہ ہے یہاں انسان کم ہو گئے کتے زیادہ ہو گئے آپ دیکھیں یہ کتے ہم کو باہر نکلنے نہیں دیتے میونسپلٹی والے آ گئے تھے انہوں نے کچھ کارنامہ نہیں کیا ہے اس لیے ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ ان کتوں کو جلد سے جلد لے جایا جائے یا نسل بندی کرا جائے یا دور لے جایا جائے تاکہ یہاں کے بچے ماں بہن آسانی سے بچ سکتے ہیں یپٲرۍ آو آز ڈوبن لولاب اکہِ گرام سبھا پروگرامُک سنگ پیش چھُ کپوارِ پٮ۪ٹھ سٲنِس نُمٲیندٕ سُنٛد یہِ رپورٹ جی سر آپ چونکہ یہاں پہ بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر کی حیثیت سے موجود ہے یہاں پر آج گرام سبھا کا انعقاد کیا گیا ہے جس میں ہم نے دیکھا کہ کافی سارے لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے SOPs کا خیال رکھتے ہوئے یہاں پر ماسک بھی پراپرلی ویئر کی ہے اور یہ جو سماجی دوری بھی بنا کے رکھی ہے تو یہاں پر جب ہم آئے یہ ایک بہت دور دراز علاقہ ہے لولاب کا پہاڑی علاقہ ہے جس کا نام ڈوبن ہے تو راستے میں جب ہم چلے تو سڑکیں یہاں سنسان ہیں سڑکوں پہ سڑکیں بہت خراب جن کی حالت بہت خستہ ہو چکی ہے جو چلنے پھرنے کے قابل نہیں ہے حالانکہ جو پنچایت اسی لیے بنائی جاتی ہے کہ وہ گاؤں کی ڈیولپمنٹ کرے تو کیا کچھ اقدامات آپ اس کے لیے کر رہے ہیں یہاں پر بجلی کی بھی پرابلم ہے لوگ بتا رہے تھے کہ یہاں پر بجلی کا بھی خاطر خواہ نظام نہیں ہے اس کے علاوہ پینے کا پانی کا بھی خاطر خواہ نظام نہیں ہے سڑکیں بھی نہیں ہیں تو کیا کچھ پروجیکٹس آپ نے عوام کے لیے پیش رکھے ہیں اور کیا کچھ اقدامات آپ کر رہے ہیں چونکہ سر ہمارے پاس کیپیکس بجٹ سے کچھ پیسہ واگزار ہو کر آیا تھا اس کے لیے ہمیں جو ہے وہ پلان بنانا تھا تو ہم نے جب پنچایت سے بات کی اور عوام سے بات کی تو آج آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ پھر اتنے بھی مطلب زیادہ لوگوں نے پارٹیسپیٹ نہیں کر پائے کیونکہ کووڈ کی وجہ سے تو جتنے جو آ سکے یہاں پہ لوگ انہوں نے پراپرلی ماسک وغیرہ اس کا ہم نے خیال رکھا تو اس کے جو ہمارے جو پلان تھے یہاں پہ مطلب سر جو کنیکٹیویٹی کا مسئلہ تھا کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پہ بالکل مطلب لوگوں کو آنے جانے میں بہت خدشات ہوتے ہیں جب برف پڑتی ہے تو ان کے بالکل راستے منقطع ہو جاتے ہیں تو ہم نے یہاں پہ کچھ کراسنگیں اٹھائی سر جس کی وجہ سے تقریباً 2 سے 3 علاقے جو ہیں وہ آپس میں مل جائیں گے اور جیسے آپ نے بات کی بجلی کی تو ہمارے پاس یہ بھی پروویژن تھا کہ ہم جو یہ پیسہ ہے یہ ہم مطلب ہمیں 14 ڈپارٹمنٹ تھے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں یہ پلان فارمولیٹ کرنا تھا تو یہاں کے عوام نے بھی اس کا پورا تعاون ساتھ دیا اور یہاں پہ بجلی کی بہت مطلب یہ فقدان ہے اس کا سر بجلی پولس کا وائرز کا تو کچھ علاقے ہیں جس میں ہم نے جو ہے بجلی ریلیٹڈ جو ورکس ہے جیسے ہم نے پولس اور وائر وہ ہم نے سر رکھی ہیں جموں کشمیر یونین ٹیریٹری مز لاک ڈاؤن لاگنے باوجود کورونا وائرس قہر جاری آز آئی جموں کشمیر یونین ٹیریٹری مز 4148 نوِ کووڈ مثبت کیس یل زن پتمن 4 گھنٹن دوران امہ وبا ست 59 نفرو پنہ زندگی نش اتھ چھل تو ناظرین ات ست ووت خبرن ہند بلیٹن اند ٲسِن اجازت خدایس حوالہ